हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू डॉक्टर हनीज़ व्लॉग। हियर इज़ डॉक्टर हनी। आप लोगों को देख के लग रहा होगा कि भाई हम लोग तो वाकई बहुत बिज़ी थे, इस वजह से आप लोगों के साथ इन टच में नहीं थे। यही ख़ास वजह थी कि मैं यूट्यूब पे व्लॉग अपलोड नहीं कर पा रही थी। मैं जो है वो हॉस्टल में रह रही थी, कश्मीर से थोड़ा सा दूर थी। इस वजह से कश्मीर के व्लॉग्स मेरे पास नहीं आ रहे थे और आप लोगों के पास भी नहीं आ रहे थे। सो गाइस, आज हमारा बैकअप है। आज हम कश्मीर जा रहे हैं, अपनी रूम को कहते हैं अलविदा। और जी, हम वाकई 505 गर्ल्स हॉस्टल से आज हमारा बैकअप है और घर की तरफ रवाना हो रहे हैं। बहुत सारे लोग जानते हैं कि मैं क्यों हॉस्टल में थी और बहुत सारे लोग जानते नहीं हैं कि मैं हॉस्टल में क्यों गई थी। बस लोगों की अजम्पशंस हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहूँ कि मेरा एक प्रोमेट्रिक टेस्ट था जिसकी वजह से मैं वो हॉस्टल में गई थी। और हॉस्टल में जाके मैंने प्रिपरेशन करनी थी और कुछ मेरे पेंडिंग काम वगैरह थे, डॉक्यूमेंट्स की प्रिपरेशन थी और इस वजह से मैं जो है वो हॉस्टल में रही हूँ कुछ मंथ। और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं जो है वो वापस कश्मीर रावलाकोट की तरफ जा रही हूँ। बहुत सारे ख्वाब थे और अल्हम्दुलिल्लाह वो ख्वाब हमारे पूरे हुए। और अभी थोड़ा सा खुशी भी है, थोड़ी सी दुख भी है। मैं जहाँ भी जाती हूँ एकदम वो जगह छोड़ना मेरे लिए बहुत मुश्किल होता है। अडाप्टेशन मुझ में बहुत कम है, मैं एकदम अडाप्टिव नहीं हूँ कि मुझे उस चीज़ की एडिक्ट हो गई हूँ तो मुझे उसको छोड़ने में थोड़ा टाइम लगेगा। सो गाइस, आज थोड़ा सा मैं परेशान भी थी और थोड़ा सा खुश भी थी क्योंकि मेरा एग्ज़ाम हो चुका था और फाइनली रिज़ल्ट भी आ चुका था। खुश इसलिए थी कि अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एग्ज़ाम अपना क्लियर कर दिया था। और गमगीन इसलिए थी कि मैं हॉस्टल छोड़ रही थी क्योंकि हॉस्टल मतलब मेरा घर बन गया था ना, इस वजह से। खैर, आगे भी मेरा बहुत अच्छा घर है तो हम सैड नहीं होते। बी अडॉप्टिव हमेशा ऐसा होना चाहिए कि आपको सर्कमस्टांसेस के साथ अपने आप को मतलब चेंज कर सकें। हर मुझ में वो क्वालिटी कम है, लेकिन मैं आप लोगों को बोलूँगी कि अपने आप को ऐसा बनाएं कि आप कुछ भी करके ना हर माहौल में एडजस्ट हो जाए। कश्मीर का सुन के तो मैं थोड़ा खुश भी थी और हॉस्टल को छोड़ने के लिए थोड़ा सा गमगीन भी थी। हॉस्टल लाइफ बहुत टफ़ है, बहुत टफ़ लाइफ है। अब तो वाकई बहुत ज़्यादा टफ़ हो गई है क्योंकि मतलब माहौल बहुत चेंज हो गया है। जब हमारा स्टूडेंट लेवल था तो तब मतलब बहुत अच्छा था सब कुछ, सिक्योरिटी वाइज से मतलब इन्वायरमेंट के लिहाज से सब चीज़ें बहुत अच्छी थी, कोऑपरेटिव थे। लेकिन अब जो है ना वो सब कुछ चेंज हो चुका है। बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो बहुत चेंज हो चुकी हैं, तो इस वजह से मेरे लिए तो काफ़ी मुश्किल था। खैर, आप लोगों ने मुझसे पूछा था कि आप हॉस्टल में क्यों हैं, किस वजह से आप हॉस्टल में हैं, तो मैंने ये बताना था आप लोगों को कि मेरा एक प्रोमेट्रिक एग्ज़ाम था। एग्ज़ाम मेरे जो था वो फॉरेन कंट्री के लिए था, ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने क्लियर कर दिया था। और अभी जो है वो थर्ड को मेरा पेपर था और मतलब फोर्थ को मेरा रिज़ल्ट अनाउंस हो चुका था और अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरा क्लियर हो चुका था। अभी मैं वापस घर की तरफ जा रही हूँ। आज मैं मास्क लाना भूल गई हूँ क्योंकि मेरी अपनी ही गाड़ी थी तो मुझे लगा कि मुझे मास्क की ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर मैंने कहा यार आप लोगों को तो अपडेट भी करना है ना, तो इस वजह से फिर मैंने कहा यार ऐसे ही आप लोगों के साथ आज बातचीत हो जाती है। बहुत अच्छी जगह है गुलबर्ग। हमेशा यहाँ से जाते हुए मैं थोड़ी बहुत आप लोगों के साथ वीडियोस शेयर करती रहती हूँ। आज भी मैंने थोड़ी सी वीडियोस बनाई। बेसिकली आज का व्लॉग बनाने का मेरा मकसद यही था कि मैं आप लोगों को थोड़ा अपडेट दे दूँ। और अब जाएंगे कश्मीर, आप लोगों के साथ अच्छे अच्छे व्लॉग्स भी शेयर करेंगे। अब तो आपको मेरे रेगुलर इंशाल्लाह व्लॉग्स भी नज़र आएंगे। अभी थोड़ी सी थकावट दूर करते हैं, नींदें शीदें पूरी करते हैं अपनी और फिर उसके बाद बैक टू रूटीन आते हैं इंशाल्लाह। और आप लोगों की दुआओं की वजह से मैंने बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल की। बहुत सारे लोग मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करते हैं, मैं सब लोगों के डीएम्स देखती हूँ, सब लोगों के डीएम, बस मैं रिस्पॉन्स नहीं कर पाती लेकिन मैं देखती हूँ और मैं आप लोगों की दुआएं भी सुनती हूँ और दिल में आमीन भी कहती हूँ। और मेरी भी आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आप लोगों को भी कामयाब करे।
خیر میں نے کھانا وغیرہ کچھ نہیں کیا تھا، کھایا وغیرہ نہیں تھا، اس وجہ سے میں نے تھوڑا سا کھایا کھانا، مطلب ایک میں نے سموسہ لیا اور ایک میں نے چکن کا پیس لیا، اور باقی ہمارا پلاننگ تھا کہ ہم کہیں بیٹھ کے کھانا وغیرہ کھائیں گے۔ میرے ساتھ میرے فادر تھے، بھائی تھا، اور پھر ہم لوگوں نے کھانا وغیرہ ساتھ میں لیا ہوا تھا، اور یہاں پہ پنجاڑ بہت پیاری جگہ ہے، وہاں پہ بیٹھنے کا ارادہ تھا کہ وہاں پہ بیٹھ کے کھانا کھائیں گے، لیکن ہمارا ارادہ جو ہے نا وہ ناکام رہا۔ میرے فادر نے کہا کہ آزاد پتن کے پاس بیٹھ کے کھائیں گے۔ خیر آپ لوگ تو جانتے ہیں کہ میری فیوریٹ جگہ ہے وہ، تو میرے اور بابا کا جو تھا نا وہ یہی تھا کہ ہم آزاد پتن کے پاس بیٹھ کے کھانا کھائیں گے۔ کافی دیر ہو چکی تھی، بھوک بھی بہت زیادہ لگ رہی تھی، اور کھانا ہم نے ساتھ لیا ہوا تھا، اور ہم بس ڈیسٹینیشن پر جا رہے تھے کہ کہیں تھوڑا بہت کھانا پینا کھا لیں اور پھر اس کے بعد آگے چلیں۔ کھانا راستے میں کم ہی کھاتی ہوں، لیکن آج میں نے جو ہے وہ ناشتہ وغیرہ بھی بالکل نہیں کیا تھا، تھوڑا سا جوس وغیرہ لیا تھا، لیکن مطلب دن کا کھانا وغیرہ بھی کچھ نہیں کھایا تھا۔ تو ابھی شام ہونے والی تھی مطلب، تو خیر کھانا ہم نے لے لیا۔ ابھی ہمیں ایک ڈیسٹینیشن بہت پیاری سی ملی، ہم وہاں پہ بیٹھنے لگے ہیں، اور آپ لوگوں کے سامنے اوپن کرتے ہیں اپنا کھانا، ویو چیک کریں، اور اس کے بعد آپ بس اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں پہ بیٹھ کے پرسکون سی جگہ پہ بیٹھ کے آپ کو کھانے میں کتنا مزہ آتا ہے۔ خیر کھانا اور کھانے والی جگہ جو ہے نا وہ ہمیشہ اچھی ہونی چاہیے، تو آپ کو بہت مزہ آتا ہے، لطف آتا ہے۔ خیر ہم نے یہاں پہ کھانا وغیرہ اوپن کیا اور کھانا شروع کر دیا۔ آپ لوگوں کے بہت زیادہ کوسچنز تھے، بہت زیادہ آپ لوگوں کے مجھ سے سوال جواب تھے، لیکن میں انہی چیزوں پہ فوکس کر رہی ہوں کہ آپ لوگ یہ جو کوسچن کر رہے تھے کہ آپ ولاگز کیوں نہیں اپلوڈ کر رہی ہیں، تو میرا یہی تھا کہ میں جو ہے وہ راولپنڈی سائڈ پہ تھی، ہاسٹل میں تھی، تو میں کشمیر بہت کم آتی جا رہی تھی، تو اس وجہ سے میں ولاگز نہیں بنا پا رہی تھی۔ دوسرا آپ لوگوں کا کوسچن یہ تھا کہ آپ کرنے کیا جا رہی ہیں، فردر اسٹڈی کر رہی ہیں، تو نہیں جی فردر اسٹڈی نہیں تھی میری پرومیٹک ایگزام تھا، اور پھر وہ ایگزام دینے گئی ہوئی تھی۔ خیر ابھی ہم نے کھانا وغیرہ کھا لیا، ابھی ہم واپس جا رہے ہیں گھر کی طرف، یہاں سے پتن کو کرتے ہیں بائے بائے۔ ابھی امی بھی انتظار کر رہی ہیں، ان کی بھی بہت زیادہ تھا کہ جلدی سے پہنچیں، اور ٹھنڈ ہو گئی ہے یہ وہ لائک مدر کی جو آپ کو کیئر ملتی ہے نا وہ کہیں سے بھی نہیں مل سکتی۔ تو ابھی کافی ٹائم کے بعد میں اچھی سی گرینری کو اور اپنے روٹ کو دیکھ رہی تھی، تو بڑا دل کو سکون مل رہا تھا۔ ابھی گھر جا رہے ہیں، اور طبیعت بھی تھوڑی خراب تھی، تو اس وجہ سے ڈائریکٹ اب میرے حال میں راولا کوٹ ہی پہنچ کے آپ کے ساتھ رابطہ کریں گے، کیونکہ راستے میں اور زیادہ کیپچرنگ کرنا مجھ سے مشکل ہو رہا تھا۔ تو جی جناب فائنلی ہم لوگ جی ہیں وہ پہنچ گئے ہیں راولا کوٹ شہر میں، اور راولا کوٹ شہر میں پہنچ گئے ہیں۔ اب یہاں سے بس ہمارے گھر کی طرف تھوڑا سا ہی راستہ ہے، اب گھر جاتے ہیں، اور گھر جا کے کھانا وانا کھائیں گے، اور بس تھوڑا سا آرام کریں گے، کیونکہ بہت عرصے کی تھکاوٹ ہے لائک مطلب 3-4 ماہ سے نا سکون کی نیند نہیں سوئی ہوں، مطلب بس ٹینشن انزائٹی، مطلب یہ تھا کہ کیا ہوگا اتنے عرصے تک، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، تو بس اس وجہ سے ابھی آج انشاءاللہ اپنے گھر میں اپنے بستر پہ سکون سے سوئیں گے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے کامیابی عطا کی۔ اور باقی آپ لوگ بھی میرے لیے دعا کرنا کہ آگے بھی فردر میرے لیے آسانی ہو۔ کھانا کھاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آپ لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، خدا حافظ، اینڈ فی امان اللہ۔ ٹیک کیئر، بائے بائے، سی یو سون۔